कायनात को अदम से वजूद में लेकर आए थे तो टाइम और स्पेस को क्रिएट उन्होंने किया, उससे पहले वो टाइम और स्पेस के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करते थे। ठीक। तो जो चीज टाइम और स्पेस के फैब्रिक में एग्जिस्ट ही नहीं करती है, साइंस के नजदीक वो एग्जिस्ट ही नहीं करती है। तो इसका मतलब ये है कि आपके नजदीक लेट मी कंप्लीट माय क्वेश्चन, आई विल नॉट इंटरप्ट यू। जो चीज टाइम और स्पेस अगर क्रिएटर अदम से वजूद में लेकर आया तो वो खुद अदम में कैसे एग्जिस्ट करता था। और आपका बड़ा इंटरेस्टिंग दावा है कि इंसान हमेशा से किसी कायनात के खुदा के किसी क्रिएटर के ऊपर यकीन रखता आया है। इस दावे का माखज़ क्या है सर? अब मैं कहता हूं कि नहीं रखता आया, इसका कोई माखज़ है? मुझे यही बता दीजिए ना कि इंसानों ने इस कायनात की जो जी हमारे नजदीक जो ये इंसान है प्लैनेट अर्थ के ऊपर लोअर लाइफ फॉर्म से इवॉल्व हुए हैं। ठीक है, जो लोअर लाइफ फॉर्म से इवॉल्व होते होते उन्होंने बाकायदा लैंग्वेज की जो फैकल्टी है उन्होंने वो इवॉल्व की है, और उसके बाद उन्होंने सोचा, मज़ाहिर फितरत की तौजीह की, और उस तौजीह के अंदर उन्होंने एक फर्जी खुदा को रखा। तो ये भी तो मफरूजा ही हुआ ना? नहीं सर, गढ़ने का लफ्ज बोला, ये मफरूजा गढ़ा चुका, एवोल्यूशन हुआ है और इंसान जो है वो यहां तक पहुंचा, तो उसने शुरू में खुदा के वजूद का इदराक कर लिया होगा, ये मुमकिन नहीं है, यकीनन किसी ने उसको बताया होगा, लिहाजा जो इस्टेब्लिश और बाय डिफॉल्ट इंसान की जो पोजीशन है वो एथीज्म है। ये मफरूजा नहीं तो और क्या है? जबकि अगर हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें, होल्ड ऑन, जबकि हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें या इसी तरीके से जो इस वक्त सिविलाइजेशन है, एंशिएंट सिविलाइजेशन है, आप ग्रीक सिविलाइजेशन में चले जाएं, आप इजिप्शियन सिविलाइजेशन में चले जाएं, आप इंडियन सिविलाइजेशन में चले जाएं, या उससे पहले जो टर्की में इस वक्त सबसे कदीम सिविलाइजेशन के आसार मिले, हर जगह इन तमाम जगहों पर एक मरकजी खुदा का तसव्वुर पाया जाता है। अच्छा, मैंने ये कहा कि हमें तो पता ही नहीं है कि ये कायनात कैसे वजूद में आई है, ये दावा रिलीजन ने किया है कि ये कायनात। तो जनाब, जब मैं ये कहता हूं कि हमें ये नहीं पता कि आदम कब आए थे, तो आपको मसला होता है? नहीं, क्योंकि आपके नजदीक हजरत आदम जो हैं वो इस प्लैनेट अर्थ पर कब थे? आई डोंट नो, आपको नहीं पता। इवन आपके पास वो 1 लाख साल पहले भी हो सकते हैं। हाँ सही है, लेकिन बहुत सारे वो 2 लाख साल भी पहले भी हो सकते हैं, क्योंकि इसमें रिलीजन का कोई देना नहीं है। रिलीजन का ताल्लुक है, पहले मुसलमान थे जी, तो रिलीजन अल्लाह के नबी थे, ये हिस्ट्री से ताल्लुक रखती है, रिलीजन से नहीं। आपके पास भाई आप भी बताइए कि अगर अल्लाह के नबी थे तो क्या हर अल्लाह के नबी का नाम हमें मालूम होना जरूरी है? 1 लाख के करीब से जायद जो है अंबिया है, कुरान में 1 लाख से जायद अंबिया का नाम है नहीं है, बल्कि अक्सर अंबिया का नाम हमें नहीं पता है। अच्छा, इसलिए कि हमारी हिदायत का जो डिपेंड करता है, इस पे नहीं करता कि हज़रत आदम कब थे, इस पे डिपेंड करता है कि हज़रत आदम मुसलमान थे, और उस पर हम तस्लीम करते हैं। अब इसका मतलब ये है कि जो डिवाइन गाइडेंस आपके पास है, जो कुरान मजीद आपके पास जिब्राइल लेकर आया, उसने भी आपको ये नहीं बताया, इसलिए कि ये इन्फॉर्मेशन इररेलेवेंट है, वो हमारे नजदीक रेलेवेंट है, क्योंकि आपका मौजू रिलीजन नहीं है, आपका मौजू हिस्ट्री है, मेरा मौजू रिलीजन है। क्योंकि रिलीजन का जो रिलीजन की जो बुनियाद होती है वो हिदायत है इंसान की, और हिदायत का ताल्लुक इससे नहीं है कि आदम कब थे और कब नहीं थे। ये बताइए कब किया था वो है एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, लेकिन जाहिर है कि इस चीज का ताल्लुक जिस तरीके से एक मजहब में यकीन करने वाले शख्स से है, मसलन मुझसे है, उतना ही आपसे इस माना है कि आप सिक्के का दूसरा रुख हैं, और वो दूसरा रुख इस तरह है कि भाई आप ये बिलीव करते हैं कि आप एथिस्ट हैं। अब मुझे आप थोड़ा सा, और मेरे ऑडियंस को और अपने ऑडियंस को भी आप ये समझाएं कि एथिज्म है क्या, यानी आपका एथिज्म क्या है, या आपका एथिज्म कोई जो एक पॉपुलर ओपिनियन है उससे मुख्तलिफ है या कुछ और है? असल में बात यह है कि जो खुदा का तसव्वुर है एक एथीस्ट के नजदीक, वो इंसानों ने इस कायनात की तौजीह करने के लिए तराशा है। ठीक है, एक पुराने ज़माने में इंसान को नहीं पता था कि तूफ़ान कैसे आते हैं, ज़लज़ले कैसे आते हैं, और मौत के बाद क्या उसकी जो ज़िंदगी है उसका कोई मकसद है कि नहीं। तो एक दिन एक शख्स ने दावा किया कि तुम्हें पता है कि इस कायनात को एक देवता ने बनाया है, इस कायनात को एक खुदा ने बनाया है। ठीक है, तो कुछ लोगों ने उसको फॉलो किया, जिसके नतीजे में जो मुख्तलिफ मज़ाहिब हैं वो वजूद में आए। तो बेसिकली जो बर्डन ऑफ प्रूफ है ना वाजदी साहब, वो आपके ऊपर है, क्योंकि आप लोग ये दावा करते हैं कि इस कायनात से मावरा कोई ऐसा अल्लाह है, कोई ऐसा खुदा है, कोई ऐसा भगवान है, कोई ऐसा। मैं भी बर्डन ऑफ प्रूफ की बात नहीं कर रहा हूं, मैं सिर्फ ये कि एथिज्म क्या है, मैं वही वर्ल्ड दे रहा हूं। आई एम कमिंग बैक टू दैट पॉइंट कि ये दावा जो है मजहबी कैंप करता है कि इस कायनात का कोई खुदा है। ठीक है, और जो इल्हाद है, जो एथीज्म है, वो समझता है कि हमारे पास ऐसा कोई कंक्लूसिव एविडेंस नहीं है, इंक्लूडिंग योर डिवाइन बुक्स, इंक्लूडिंग ऑल योर रिचुअल्स, जिसकी बुनियाद पर हम ये बात कंक्लूसिवली कह सकें कि वाकई ये जो आप लोगों का मजहब है ये वाकई ये डिवाइनली ओरिएंटेड है या ऊपर से आया है। ये एथीज्म है। तो एथीज्म बेसिकली डिनाइल है ऐसे किसी दावे का कि कायनात से मावरा कोई भी क्रिएटर है। ठीक, तो यानी कंक्लूसिव आर्ग्यूमेंट का मसला है कि अगर
کیا آپ کے پاس خدا کے نہ ہونے کا کوئی کنکلوسیو آرگیومنٹ ہے؟ ہمارے پاس خدا کے نہ ہونے کا کوئی کنکلوسیو ایویڈنس نہیں ہے، لیکن ہمارے پاس اس اللہ کے نہ ہونے کا کنکلوسیو ایویڈنس ہے جس کی پرفارمنس اپنے 3 مذاہب، 1,24,000 انبیاء اور 4 کتابوں میں ہمیں لگتا ہے کہ بہت زیادہ متاثر کن ہے۔ ٹھیک ہے، آپ کے پاس خدا کے، چونکہ موضوع خدا کا وجود ہے، ابھی ہم مذہبی خدا کے عیسائی والا ورژن ہے کہ اسلام والا ورژن ہے، اس پر بات نہیں کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس کسی ہم بھی یہ بات کر کائنات رہے کے کریٹر کا کوئی بھی ایویڈنس کنکلوسیو ایویڈنس آپ کے پاس نہیں ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ the absence of evidence is not the evidence of absence؟ You are absolutely right, and you are using Carl Sagan's phrase which he used for extraterrestrial beings, جو اس نے aliens کے لیے استعمال کیا تھا کہ absence of evidence is not evidence of absence، اور چونکہ آپ کی گاڈ کے لیے یوز کر رہے ہیں تو مجھے آپ کے اس یوزیج کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے۔ آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ absence of evidence is not evidence of absence۔ ٹھیک، تو پھر اگر یہی بات ہے تو یہ پوزیشن کیا اب اس میں ایرر نہیں آ جاتا کہ بھئی ہم اس لیے اس چیز میں بلیو نہیں کر رہے ہیں کہ چونکہ ہمارے پاس کوئی کنکلوسیو ایویڈنس نہیں ہے، جبکہ ہم یہ بھی مانتے ہیں کہ ایویڈنس نہ ہونے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ چیز نہ ہو؟ ہمیں یہ تو سیلف کانٹرڈکشن ہے۔ بالکل ایسا نہیں ہے، کیونکہ جیسے کہ ایبسنس آف ایویڈنس از ناٹ ایویڈنس آف ایبسنس، اسی طرح جو ایبسنس آف ایویڈنس ہے وہ بھی کسی چیز کی موجودگی کا ثبوت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، ہم تک جس خدا کا تعارف کروایا گیا ہے نا واجدی صاحب، وہ یعقوب سے کشتی لڑتا ہے۔ ہم تک جس خدا کا تعارف کروایا گیا ہے وہ دنیا کے اربوں انسانوں میں سے ایک شخص کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے۔ نہیں، ٹھیک ہے، ہم پھر ادھر جا رہے ہیں کہ جہاں ابھی ہمارا وہ ڈیبیٹ کا ٹاپک ہی نہیں ہے، ہم صرف سمپل دا کانسیپٹ آف گاڈ اس کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو ہمارے اب اس خدا نے کس مذہبی کتاب میں کیا کیا، ہمارے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے کہ ایسا کوئی بھی جو کریٹر ہے وہ اس ٹائم اور اسپیس کے فیبرک سے بیونڈ ایگزسٹ کرتا ہے اور اس نے عدم سے اس کائنات کو وہ وجود میں لے کر آیا ہے۔ ہمارے پاس ایسا کوئی ایویڈنس نہیں ہے۔ یہ دعویٰ آپ لوگوں نے کیا ہے کہ اس کائنات کا کوئی خدا بھی ہے اور باقاعدہ وہ اس کائنات کو وجود میں بھی لے کر آیا ہے، اور میں یہاں پر مذہبی خدا کی بات نہیں کر رہا ہوں، جب ہم آئیں گے تو اس پر بھی بات۔ ٹھیک ہے، تو اب ہم آگے بڑھتے ہیں، اور میرا آپ سے جو سوال ہے بنیادی وہ یہ سوال ہے، اور میں اس لیے اسکرین شیئر کر رہا ہوں تاکہ آپ کو جو ہے وہ آسانی ہو دیکھنے میں۔ میرا جو پہلا سوال ہے وہ یہ ہے، ہاؤ ڈو یو نو دا ٹروتھ؟ جو کہ ظاہر سی بات ہے کہ ہمارا جو سارا جھگڑا ہے وہ یہ ہے کہ خدا سچ ہے یا خدا سچ نہیں ہے، تو ہمیں پہلے یہ ڈیفائن ضرور کرنا پڑے گا کہ ہم سچ کو جانیں کیسے اور کس بنیاد پر ہم سچ تک پہنچ سکتے ہیں۔ سر، خدا سچ ہے یا خدا جھوٹ ہے اس بات کا فیصلہ تو ہم تب کر سکتے ہیں نا جب آپ یہ بات ثابت کر دیں کہ خدا ہے۔ ٹھیک ہے، جب تک ابھی آپ یہی بات ثابت نہیں کر سکتے۔ نہیں، میں ثابت اس وقت کروں گا نا جب آپ یہ کہیں گے کہ اس طرح ثابت کرو، اس طرح نہیں۔ یعنی آپ اگر یہ کہیں، آپ اگر مجھے صرف اس بات کا جواب دے دیجیے کہ اس کائنات کا جو بھی کریٹر ہے آپ کے نزدیک وہی اللہ تعالیٰ ہے جو کہ قرآن مجید کا مصنف۔ ہم اسٹیج بائی اسٹیج چلیں گے۔ مجھے تھوڑا سا مارجن دیجیے، کیونکہ آپ اپنے سوالوں کی اورینٹیشن بالکل طے کر سکتے ہیں، لیکن میں یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں اور میں اپنے آڈینس کو یہ سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں کہ علامہ واجدی کے نزدیک اس کائنات کا جو کریٹر ہے یہ وہی اللہ تعالیٰ ہے جو کہ قرآن مجید کا مصنف ہے، یا یہ کوئی اور ہو سکتا ہے؟ وہی ہے، لیکن اس تک پہنچنے کے لیے ہمیں ایک راستہ طے کرنا پڑے گا، ہم ایک دم کنکلوژن کے اوپر جمپ نہیں کر سکتے۔ تو آپ کے نزدیک جو اللہ ہے، جو کانسیپٹ آف گاڈ ہے، یہ وہی اللہ تعالیٰ ہے جو قرآن مجید میں سورہ لیکن وہ آپ کے نزدیک نہیں ہے نا، وہ آپ کے نزدیک نہیں ہے۔ اچھا، آپ کے نزدیک نہیں ہے، آپ کا مسئلہ یہ نہیں ہے کہ مجھے اللہ سے چڑ ہے یا مجھے اللہ کا انکار ہے، آپ کا مسئلہ یہ کہ خدا موجود نہیں ہے، کریٹر موجود نہیں ہے، یہ آپ کا مسئلہ ہے۔ جی، ہمارے دونوں مسئلے ہیں۔ تو ہمارے نزدیک لیکن پہلا مسئلہ میں آپ کو کامن سینسیکل، ایک منٹ، لیٹ می اسپیک 1 سیکنڈ۔ آپ دو چیزیں لے کر چلتے ہیں، ایک یہ کہ خدا موجود ہے یا نہیں، پوائنٹ نمبر 1۔ اگر خدا موجود ہے تو وہ اللہ ہے کہ جو قرآن کا اللہ ہے، یعنی پوائنٹ نمبر 2۔ امیجن کریں کہ اگر پہلا پوائنٹ ثابت نہیں ہوا تو دوسرا پوائنٹ خود بخود فیل ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اب آپ جب یہ جو کرونالوجیکل آرڈر ہے، جب آپ اس پر چلیں گے تو تبھی تو ہم دوسرے اسٹیج پر پہنچیں گے۔ اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ نہیں میں پہلے اللہ کو ثابت کروں پھر دوسرے بارے میں بات کروں۔ مسئلہ یہ ہے واجدی صاحب کہ آپ نے بہت صحیح بات کی کہ خدا جو ہے پہلے اس کی وجود کو ثابت کرنا ہے اور پھر نمبر 2 پہ اس وجود کو ثابت کرنا ہے کہ وہ خدا وہی اللہ ہے جس نے قرآن مجید فرقان حمید کو آتھر کیا۔ لیکن یہ دو سوال اس لیے الگ نہیں کیے جا سکتے کیونکہ ابھی آپ نے خود تسلیم کیا کہ میرے نزدیک کائنات کا خالق وہی اللہ ہے جو قرآن کا مصنف ہے۔ دیکھیں، قرآن کا نزول جو ہے وہ 1400 سال پہلے ہے نا، تو اللہ تعالیٰ کا وجود تو 1400 سال پہلے بھی تھا۔ تو اگر یہ ڈیبیٹ آج سے 1400 سال پہلے ہو رہی ہوتی تو آپ مجھ سے قرآن کے بارے میں سوال کرتے؟ کیونکہ میں اس کی آئیڈینٹی کے لیے پھر آپ سے یہ پوچھتا اگر یہ ڈیبیٹ 1400 سال پہلے ہو رہی ہوتی کہ آپ کے نزدیک کائنات کا خالق وہی اللہ تعالیٰ ہے جس نے حضرت ابراہیم کو اپنے بیٹے کی، آپ نے بہت اچھا سوال کیا کہ آپ آئیڈینٹی کے لیے کوئی ریفرنس دیتے ہیں، اپنے بیٹے کی گردن پہ چھری چلانے کا حکم دیا۔ رائٹ، میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں، وہ سوال یہ ہے کہ آپ مثلا تھوڑی دیر کے لیے ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ آپ یہ کہتے ہیں کہ انسان کا کوئی وجود نہیں ہے،
ٹھیک ہے, انسان کا, ہائپوتھیٹیکلی اسپیکنگ, اور پھر آپ مجھ سے, اور میں کہوں کہ نہیں انسان کا وجود ہے, اور آپ مجھ سے سوال کریں کہ کالا انسان کیسا ہوتا ہے یا گورا انسان کیسا ہوتا ہے, تو میں آپ سے یہ نہیں کہوں گا کہ کالا ایسا ہوتا ہے اور گورا ایسا ہوتا ہے, میں آپ سے کہوں گا کہ پہلے ہم انسان کے وجود پہ بات کریں گے, اس کی آئیڈینٹی بعد میں آئے گی. تو ہم خدا کے وجود پر پہلے بات کریں گے, اس کی آئیڈینٹی کو, اس نے ابراہیم کو کیا حکم دیا تھا اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا حکم دیا تھا, یہ مسئلہ بات کا ہے. کیا آپ خدا کے وجود کو اس کی آئیڈینٹی سے الگ کر کے دیکھ سکتے ہیں؟ خدا کی آئیڈینٹی اس کی صفات ہیں, اور پہلے ذات ثابت ہوتی ہے, اس کے بعد صفات ثابت ہوتی ہیں. آپ نے وہ صفات جو ہیں تمام تر خود ایٹریبیوٹ کی ہے نا. اگر ایک آدمی وجود ذات کا ہی منکر ہو تو صفات کے اوپر تو کبھی اس سے ڈیبیٹ ہو ہی نہیں سکتی نا. ٹھیک ہے, پہلے تو ذات کے اوپر بات کرنی پڑے گی. اتفاق کرتا ہوں, یعنی اگر میں ایگزسٹ نہیں کرتا تو میری بریوری خدا کی جو ایگزسٹنس ہے جی اس کا جو دعویٰ ہے وہ ریلیجن نے کیا ہے, تو ریلیجن کا جو بارز ثبوت ہے, ایگزیکٹلی, اگر میں یہ دعویٰ کروں کہ اس وقت میری جیکٹ کے اندر ٹک بسکٹ ہے, تو آپ مجھے کہیں گے کہ بھائی ثابت کرو, تو میں یہ نکالوں گا, آپ کو ٹک بسکٹ دکھا دوں گا. اسی طرح یہ ریلیجن نے دعویٰ کیا ہے کہ بھائی خدا ایگزسٹ کرتا ہے, تو اس کا بارز ثبوت بھی آپ کے اوپر ہے کہ آپ ثابت کریں کہ خدا ایگزسٹ کرتا ہے. ایگزیکٹلی, یہی میں اسی لیے میں آپ سے پوچھنا چاہ رہا تھا کہ میں ثابت جب ہی کروں گا, چونکہ مجھے میرے پاس دلائل ہیں, obviously میں اسی لیے بیٹھا ہوں آپ کے ساتھ. مان لیجیے میں 10 دلیلیں دے دوں آپ کو, اور آپ یہ کہیں گے میں تو ان میں سے کس دلیل کو نہیں مانتا. So therefore we need to come on a common ground کہ آپ یہ بتائیں کہ آپ سچائی تک پہنچتے کیسے, نہیں کون سی چیز آپ کے نزدیک دلیل ہے, وہ کس طرح کی دلیل ہونی چاہیے تاکہ میں آپ کو دلیل دوں. ویسے آپ کو خدا کی موجودگی ثابت کرنے کے لیے دلیل کی ضرورت, آپ کو ضرورت ہے, مجھے نہیں. آپ نے کیسے خدا کو پہچانا؟ میری تو فطرت ہے انسان کی, لیکن اب آپ کی بھی فطرت ہے. نہیں, آپ کی بھی فطرت ہے, بعض مرتبہ فطرت ڈھک جاتی ہے. مثال کے طور پر اگر میں کس کمپیوٹر کے اوپر کپڑا ڈال دوں تو آپ پہچان نہیں پائیں گے کہ کمپیوٹر ہے, لیکن آپ کے نزدیک ٹروتھ تک, کسی بھی چیز کے ٹروتھ تک پہنچنے کا آخر کوئی تو طریقہ ہوگا نا. آپ ڈینائل میں تو نہیں رہ سکتے کہ میں تو سچائی کو جانتا ہی نہیں ہوں. دیکھیں ہمارے پاس جتنے بھی آرگومنٹس ہمیں پیش کیے گئے ہیں ایک کریٹر کی موجودگی کے, تو وہ ہمیں بہت بچکانا معلوم ہوتا ہے. ٹھیک ہے, لیٹس ڈسکس دوز آرگومنٹس کہ وہ جو بچکانا ہے, لیکن میں آپ کو بچکانا آرگومنٹ دوں کب؟ چلے میں آپ سے, مجھے یہ تو بتائیے کہ سچائی کا دار و مدار کس چیز پر ہے. میں آپ سے سمجھنے کے لیے کوشش کرتا ہوں کہ آپ کو کیسے لگتا ہے کہ اس کائنات کا کوئی خدا ہے. میں آپ سے اگر میں آپ کو یہ بتا دوں, اب میں یہ آئیڈینٹی سے ہٹ کر ایگزسٹنس پہ بات کر رہا ہوں, آئیڈینٹی پر ہم بعد میں آئیں گے. آپ پہلے ایگزسٹنس آف گاڈ کو پروو کر دیجئے. تو آپ یہ نہیں بتائیں گے کہ میں کیسے پروو کروں, مجھے آپ کو کس طرح کی دلیل چاہیے؟ کہ مجھے آپ یہ بالکل ایسی ہی بات ہے کہ آپ کو کس طرح کا کھانا کھانا ہے. بھائی آپ یہ دلیل, آپ کو میرے پاس, آپ کے پاس دلیلوں کی ورائٹی ہے. مجھے نہیں لگتا اگر آپ کے پاس سالڈ دلیل ہے تو وہ سالڈ دلیل کوئی بھی ہو سکتی ہے. اگر آپ مجھے بتائیے کہ اس کائنات کا ایک کھانے کا مثال لے لیتے ہیں, اگر آپ پلیز, اس کائنات کا ایک خدا ہے, یہ دعویٰ ریلیجن نے کیا ہے, آپ نے کیا ہے, میں نے نہیں کیا, ہمیں نہیں, اس سے پہلے ہمیں نہیں پتا تھا. اب آپ اس دعوے کو کسی بھی ایسی دلیل سے ثابت کر دیں جو مجھے سمجھ آ جائے, جو ہمارے آڈینس کو سمجھ آ جائے. ٹھیک, آپ نے کھانے کی مثال دی کہ جی آپ کس طرح کا کھانا کھائیں گے, بات بالکل صحیح ہے. یہ سوال اس وقت نامعقول ہوگا کہ جب آپ کھانے کے وجود پر یقین رکھتے ہو, پھر میں پوچھوں گا آپ کس طرح کا کھانا کھائیں گے. لیکن اگر آپ کھانے کے وجود پہ ہی یقین نہ رکھتے ہو, میں پھر آپ سے پوچھوں گا آپ پیزا کھائیں گے یا برگر کھائیں گے, تو یہ سوال بالکل نامعقول ہوگا, چونکہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ کھانے کا تو وجود ہی نہیں ہے, آپ مجھے کس طرح کا کھانا پوچھ رہے ہیں. خدا کی موجودگی کی دلیل کی جو قسم دریافت کی تھی, آپ نے خدا کو کی جو دلیل ہے اس کو آپ نے کھانے سے کمپیئر کر دیا ہے. آپ نے کیا, اس کا جواب دلیل کو کمپیئر کیا ہے, میں نے دلیل کو کھانے سے کمپیئر کیا ہے, میں نے خدا کو کمپیئر نہیں کیا ہے. چلے ہم اس نٹی گریٹی میں پڑے بغیر, مجھے اس سے آپ کے نزدیک کوئی تو اسٹینڈرڈ ہوگا نا ٹروتھ کا. میں کہتا ہوں یہ سوال کامن سینس کہ ایک چیز, ایک ایسی ہستی جو کہ آل نوئنگ, آل پاورفل گاڈ ہے, وہ اس ٹائم اسپیس کے فیبرک کو کیسے وجود میں لائی. ٹھیک, لیٹس ایگری آن دی کامن سینس. کامن سینس آپ کے نزدیک ٹروتھ کا معیار ہے, رائٹ. آپ مجھ سے یہ تو نہیں کہیں گے کہ بھائی اس خدا کو تو ڈیٹیکٹ نہیں کیا, کس نے دیکھا, آپ کے نزدیک دیکھنا کوئی ضروری تو نہیں ہے. سر یہ جب آپ اپنی دلیل سامنے رکھیں گے تو میں اس دلیل کے بارے میں جو میرے آجزانہ سوالات ہوں گے میں آگے رکھوں گا. فی الحال ہم نے گفتگو کا آغاز کہیں سے تو کرنا ہے نا. مجھے صرف یہ بتائیے, مجھے سمجھنے کے لیے بتائیے کہ اس کائنات کا ایک خدا ہے جو ایک کانشیس ڈائٹی ہے, یہ آپ کو کیسے پتا چلا؟ اب ہم آ جاتے ہیں, آپ نے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے بات کی برڈن ٹو پروف, جی ہے, ہم برڈن ٹو پروف پہ ہی بات کرتے ہیں. پہلے آپ جو ملحدین کا ایک جو کامن طریقہ ہوتا ہے وہ یہ کہ نہیں جی یہ تو مومنین کا کام ہے کہ وہ خدا کے وجود کو ثابت کریں, ہم نے تو دعویٰ کیا ہی نہیں. جی بالکل. آپ نے اپنی جو کتابیں لکھی ہیں جس میں آپ نے ہیومن ہسٹری لکھی ہے پوری, ابھی حالانکہ میں نے وہ کتابیں نہیں پڑھی, آپ نے جو مختصر اس کا تعارف کرایا ہے اس میں آپ نے کیا لکھا کہ بھائی انسان رہ رہے تھے اور اچانک تھنڈر ہوا, ارتھ کویک آیا, فلڈ آیا. اب لوگوں کو یہ پتا نہیں تھا کہ کریں کیا, تو کسی نے کہا کہ نہیں یہ دیوتا نے بنایا ہے یہ سارے کام. کہا کہ یہ میں نے اپنی کتاب میں لکھا ہے. آپ نے کہا نا کہ ہیومن ہسٹری. نہیں, میں یہ جو ہے اینتھروپولوجی کا موضوع ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ اس کو مانتے ہیں, سائیکو انالیسس کا موضوع, آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں. اس کو تسلیم کرتا ہوں, لیکن یہ میں نے اپنی کتاب میں. اوکے, میں اپنی اس بات کو واپس لے لیتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے, بعض مرتبہ آدمی بھول چوک ہو جاتی ہے, لیکن بہرحال آپ اس کو تسلیم کرتے ہیں. اب مجھے ایک بات بتائیے کہ جس آدمی نے یہ کہا کہ یہ ساری چیزیں دیوتا نے بنائی ہیں,
इंसान तो उससे पहले भी थे, वो तो किसी देवता के कायल नहीं थे। इसका मतलब ये कि आप ये कह रहे हैं कि एथीज्म जो है वो डिफॉल्ट पोजीशन है, तो दावा फिर आपका हुआ असल। एथीज्म जो है डिफॉल्ट पोजीशन है जी, आप ये कह रहे हैं। आपने एक नई चीज मुतारिफ करवाई, ठीक है, जी। आपने ये कहा कि हमने बताया कि नहीं, एथीज्म डिफॉल्ट पोजीशन नहीं है, बल्कि देयर इज अ क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स। नहीं, इंसानियत के आगाज में लोग एथीस्ट थे। सर, इंसानियत से पहले कायनात तख्लीक हो चुकी थी ना आपके नजदीक। लोग तो इंसान थे ना। उस कायनात का खालिक कौन था? ये इसका दावा आपने किया कि इस कायनात का खालिक खुदा था। ठीक है, अब आप साबित करें कि इस कायनात का मैं खालिक खुदा आपकी था। स्क्रीन के ऊपर यहाँ दो अगर आप देख लें, ये कॉलिंस डिक्शनरी है, इसमें जो बर्डन टू प्रूव अगर आप डालेंगे, इसमें जो एंट्री है वो ये लॉ में, अ क्लेमेंट इज समवन हु आस्क्स टू बी गिवन समथिंग व्हिच दे थिंक दे आर एंटाइटल्ड टू। ठीक है, सिंपल सी बात है। आप मुद्दई अगर हैं, यानी मिसाल के तौर पर मैं अपने मकान में रह रहा हूं और आप आकर ये दावा करें कि यासिर साहब ये मकान मेरा है, ठीक है, तो मुद्दई आप होंगे, मैं मुद्दाले होऊंगा, ऑब्वियसली बात है। तो बर्डन टू प्रूफ आपके ऊपर आप बर्डन ऑफ प्रूफ लेने को तैयार नहीं। सुन लीजिए, मैं मुद्दई, आप मुद्दई होंगे और मैं मुद्दाले होऊंगा। मेरा काम दलील देना नहीं होगा, आपका काम दलील देना होगा। क्यों? इसलिए कि मैं उस मकान में रहता आ रहा हूं। ये इंसानियत शुरू से किसी मरकजी खुदा में बिलीव करती आ रही है। यही वजह है कि आप अगर किसी भी किताब को उठाएं फिलोसफी की, तो उसमें जो नॉन एथिस्ट है हिस्ट्री का, वो 500-600 बीसी था वो। और इसके अलावा आपके पास कौन सा तरीका है पहचानने का? इसी से स्टार्ट हुई है ना, उससे पहले हमारे पास राइटिंग नहीं थी। ठीक, तो आपने कैसे पहचाना? जो टेक्निक है वो हमने 3-4 हजार साल पहले इवॉल्व की है। ठीक, ये जो आपका बड़ा इंटरेस्टिंग दावा है कि इंसान हमेशा से किसी कायनात के खुदा के, किसी क्रिएटर के ऊपर यकीन रखता आया है, इस दावे का माखज क्या है सर? अब मैं कहता हूं कि नहीं रखता आया, इसका कोई माखज है? मुझे यही बता दीजिए ना कि इंसानों ने इस कायनात की जो जी हमारे नजदीक जो ये इंसान है प्लैनेट अर्थ के ऊपर लोअर लाइफ फॉर्म से इवॉल्व हुए हैं। ठीक है, जो लोअर लाइफ फॉर्म से इवॉल्व होते होते उन्होंने बाकायदा लैंग्वेज की जो फैकल्टी है उन्होंने वो इवॉल्व की है, और उसके बाद उन्होंने सोचा, मज़ाहिर फितरत की तौजीह की, और उस तौजीह के अंदर उन्होंने एक फर्जी खुदा को रखा। तो ये भी तो मफरूजा ही हुआ ना? नहीं सर, ये मफरूजा इसलिए हुआ कि पहले आपने एक चीज हमारे पास एवोल्यूशन हुआ। हमारे पास घड़ी नहीं है सर। आपकी दांतों के अंदर जो कैल्शियम है ना, सर मेरी बात सुनने देना, मैं आपको नहीं टोकूंगा, और आप मुझे 30-40 सेकंड का मार्जिन दीजिएगा, चाहे आपके ज़हन में कोई बात, आई विल आल्सो गिव दैट। आपकी दांतों में जो कैल्शियम है ना वाजदी साहब, आपके खून में जो आयरन है, आपकी हड्डियों में जो फास्फोरस है, वो इस प्लैनेट अर्थ के ऊपर पाए ही नहीं जाते। ये एलिमेंट्स, ये एलिमेंट्स स्टार्स सुपरनोवा होने से वजूद में आते हैं, और उसके बाद जब इन एलिमेंट्स की बम्बार्टमेंट हुई है अर्थ पर, तो यहाँ पर वो लिविंग कंडीशंस जो हैं वो इवॉल्व हुई हैं, जिसके नतीजे में लाइफ इवॉल्व हुई है। ये एक साइंटिफिक बैकग्राउंड से हमारा पर्सपेक्टिव है, और इसीलिए हम समझते हैं कि जो खुदा का तसव्वुर है वो हमेशा से इंसानों का नहीं है। अब अगर आप आप पहले आदमी हैं मजहबी तबके से जो ये कह रहा है कि बर्डन ऑफ प्रूफ ही हमारे ऊपर नहीं है, ठीक है, आपने बर्डन ऑफ प्रूफ लेने से ही इनकार कर दिया है, और उससे पहले आलम इस्लाम के जितने उलमा हैं वो बर्डन ऑफ प्रूफ लेते रहे हैं। आज आपने ये डिफॉल्ट पोजीशन जो है वो दावा कर दी है कि तमाम तर जो इंसान है वो किसी न किसी खालिक की मौजूदगी का इकरार करते आए हैं। तो फिर और उसकी वजह यह है कि जो इस वक्त हमारी जो नॉन सिविलाइजेशन है, कदीम एंशिएंट, जो सबसे ज्यादा कदीम सिविलाइजेशन है, उसमें भी अगर आप जाएं और उसकी हिस्ट्री पढ़ें तो उसमें भी किसी न किसी मरकजी खुदा का वजूद है। बाकी जो आप कह रहे हैं उसको आप हाइपोथेसिस तो कह सकते हैं। 1 लाख साल पहले आप उसको हाइपोथेसिस कह सकते हैं, और वो हाइपोथेसिस एक दूसरी हाइपोथेसिस के ऊपर, मुझे आप बोल रहे थे, वो हाइपोथेसिस दूसरी हाइपोथेसिस के ऊपर डिपेंड करती है कि चूंकि एवोल्यूशन हुआ है। चलिए मैंने थोड़ी देर के लिए मान लिया कि एवोल्यूशन हुआ है। अब आपने ये उसके बाद ये मफरूजा, इसलिए मैंने गढ़ने का लफ्ज बोला, ये मफरूजा गढ़ा चुका है, एवोल्यूशन हुआ है, और इंसान जो है वो यहां तक पहुंचा, तो उसने शुरू में खुदा के वजूद का इदराक कर लिया होगा, ये मुमकिन नहीं है, यकीनन किसी ने उसको बताया होगा, लिहाजा जो इस्टेब्लिश बाय डिफॉल्ट इंसान की जो पोजीशन है वो एथीज्म है। ये मफरूजा नहीं तो और क्या है। जबकि अगर हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें, होल्ड ऑन, जबकि हम एंथ्रोपोलॉजी पढ़ें, या इसी तरीके से जो इस वक्त सिविलाइजेशन है, एंशिएंट सिविलाइजेशन है, आप ग्रीक सिविलाइजेशन में चले जाएं, आप इजिप्शियन सिविलाइजेशन में चले जाएं, आप इंडियन सिविलाइजेशन में चले जाएं, या उससे पहले जो टर्की में इस वक्त सबसे कदीम सिविलाइजेशन के आसार मिले, हर जगह इन तमाम जगहों पर एक मरकजी खुदा का तसव्वुर पाया जाता है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि बाय डिफॉल्ट पोजीशन इल्हाद कैसे हो सकता है, जबकि इल्हाद खुदा का इनकार है, जब खुदा का दावा ही बाद में किया गया है इंसान की तहजीब के इर्तिका के दौरान, तो जो डिफॉल्ट पोजीशन एथीज्म कैसे हो सकती है? हम तो न्यूट्रल पोजीशन तो मैं कह रहा हूं, हम तो न्यूट्रल पोजीशन पर थे कि जनाब हम नहीं जानते। आपने मेरी बात की तस्दीक कर दी कि डिफॉल्ट पोजीशन नहीं है। मैंने आपकी बात की तस्दीक कर दी, मुझे सिर्फ इतना बता दें, 1 लाख साल पहले प्लैनेट अर्थ के ऊपर इंसान रहते थे? आई डोंट नो। यू डोंट नो? नो, आई डोंट नो। आप कभी शिकागो के फील्ड म्यूजियम में गए?
गया हूँ लेकिन आई डोंट नो. नहीं, आपको पता है कि जो एनाटॉमिकली मॉडर्न ह्यूमंस हैं जी. वो इस प्लैनेट अर्थ के ऊपर 2.5 लाख साल क्या हम से- इर्तिका पर बहस कर रहे हैं? नहीं, मैं सिर्फ Okay. आपकी मैं अंडरस्टैंडिंग की ठीक है. बात कर रहा हूँ कि आपके नजदीक जिस तरह बहुत सारी चीजें आपको नहीं पता. अच्छा, अब चले, मुझे नहीं पता हाँ, मुझे भी नहीं पता. वाजिदी साहब, इंसान इस प्लैनेट अर्थ के ऊपर कब से है? अल्लाहु आलम. आपको हजरत आदम का नहीं पता? नहीं, हज़रत आदम का पता है, लेकिन ये नहीं पता कि वो कब आए थे, ये हमें बताया नहीं गया. अच्छा, इसका मतलब ये है कि जो तारीख इब्ने कसीर है उसके अंदर ये लिखा गया है कि जहां तक मैंने पढ़ा है, जी. करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, आप Yes, you are wrong. तो पहले मुझे सुन तो लेना जी. सर. नहीं, मुझे मालूम है आप क्या कहना चाह रहे हैं. I know. कि हजरत आदम से लेकर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जी. 80 नस्लें उनका जी. फासला है. जी, जी, जी. ये बात तारीख इब्ने कसीर में लिखी है. गलत लिखी है. गलत लिखी है. जी. ठीक है. आपके नजदीक हजरत आदम जो हैं जी. वो इस प्लैनेट अर्थ पर कब थे? आई डोंट नो. आपको नहीं पता. इवन आपके पास वो 1 लाख साल पहले भी हो सकते हैं, हाँ सही है, लेकिन बहुत सारे वो 2 लाख साल भी पहले भी हो सकते हैं, क्योंकि इसमें रिलीजन का कोई देना नहीं है. रिलीजन का ताल्लुक वो है. पहले मुसलमान थे जी, तो वो अल्लाह religion- ताला के नबी थे. ये हिस्ट्री से ताल्लुक ठीक है रखती है, ना? रिलीजन से नहीं. आपके पास भाई आप भी बताइए कि अगर अल्लाह के नबी थे तो क्या हर अल्लाह के नबी का नाम हमें मालूम होना जरूरी है? 1 लाख के करीब से जायद जो है अंबिया हैं. कुरान में 1 लाख से जायद अंबिया का नाम है? नहीं है. बल्कि अक्सर अंबिया का नाम हमें नहीं पता है. अच्छा, आपको- इसलिए कि हमारी हिदायत का जो डिपेंड करता है, इस पे नहीं करता कि हजरत आदम कब थे, इस पे डिपेंड करता है कि हजरत आदम मुसलमान थे, और उस पर हम तस्लीम करते हैं. अब वो कभी भी हो सकते हैं. अच्छा, हजरत आदम पहले इंसान थे? फिर हम एवोल्यूशन के ऊपर जा रहे हैं. नहीं, एवोल्यूशन पे नहीं जा रहे. ये एवोल्यूशन ही का सवाल है. नहीं, एवोल्यूशन का सवाल नहीं. एवोल्यूशन ही का सवाल चलें, है. अगर आप वो अव्वल बशर थे. अव्वल बशर थे, बिल्कुल. उनसे पहले कोई इंसान अल्लाहु आलम. अल्लाह I don't know. ठीक है. आप कब थे वो? ये वो जब भी नहीं होंगे, अभी तो बताया मैंने कहाँ आपको. थे वो? वो आई डोंट नो. आपको ये भी नहीं पता. अच्छा, आपको ये पता है कि हजरत आदम के कितने अरसे के बाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम लेकर आए? अगर मुझे ये पता चल जाए तो मैं ये ना बता दूं आपको कि हजरत आदम कब थे. ठीक है. तो इसका मतलब ये है कि जो डिवाइन गाइडेंस आपके पास है, जो कुरान मजीद आपके पास जिब्राइल लेकर आया, उसने भी आपको ये नहीं बताया. इसलिए कि ये इन्फॉर्मेशन इररिलेवेंट है. इररिलेवेंट है, वो हमारे नजदीक रेलेवेंट है, क्योंकि आपका मौजूद रिलीजन नहीं है, आपका मौजूद हिस्ट्री है. ठीक है. मेरा मौजूद रिलीजन है. क्योंकि रिलीजन का जो रिलीजन की जो बुनियाद होती है वो हिदायत है इंसान की, और हिदायत का ताल्लुक इससे नहीं है कि आदम कब थे और कब नहीं थे. ये बताइए कि अल्लाह ताला ने या क्रिएटर ने इस कायनात को कब बनाया? आई डोंट नो. और जो साइंस का ये सवाल आप वही कर रहे हैं. ठीक है. ये वही सवाल है जो कैसर भाई साहब ने किए थे. अच्छा, ठीक है. मुझे एक बात और इसके ताल्लुक से मजहब की कोई पोजीशन नहीं है, बल्कि हम साइंस की पोजीशन एक्सेप्ट करने के लिए तैयार हैं. अगर साइंस ये कहती है, अगर साइंस का ये दावा है कि जी 14 बिलियन साल पहले कायनात वजूद में आई थी बिग बैंग के बाद, हमें कोई मसला नहीं है. हमें कोई मसला नहीं है, आ सकती है. अच्छा, मुझे ये बताइए कि अगर अल्लाह ताला या क्रिएटर अब हम गुफ्तगू के असल धारे में मुझे लग रहा है हम शामिल हो रहे हैं, इस कायनात को अदम से वजूद में लेकर आए थे, तो टाइम और स्पेस को क्रिएट उन्होंने किया. उससे पहले वो टाइम और स्पेस के अंदर एग्जिस्ट ही नहीं करते थे. ठीक. तो जो चीज टाइम और स्पेस के फैब्रिक में एग्जिस्ट ही नहीं करती है, साइंस के नजदीक वो एग्जिस्ट ही नहीं करती है. तो इसका मतलब ये है कि आपके नजदीक लेट मी कंप्लीट माय क्वेश्चन, आई विल नॉट इंटरप्ट यू. जो चीज टाइम और स्पेस अगर क्रिएटर अदम से वजूद में लेकर आया, तो वो खुद अदम में कैसे एग्जिस्ट करता था, और इस यूनिवर्स को बनाने का रॉ मटेरियल जो कि हमारे पास 75% हाइड्रोजन है, ये यूनिवर्स जो है, इस कायनात को बनाने का रॉ मटेरियल वो क्रिएटर कहां से लेकर आया? ठीक. आपने 2 सवाल किए कि वो आदम में कैसे एग्जिस्ट करता था. वो आदम उसके लिए नहीं था, वो आदम मेरे और आपके लिए था. उसका तो वजूद ही वजूद था. पॉइंट नंबर 1. अब मैं जवाब दे दूं आपको. जवाब दे दूं. नंबर 2, आपने कहा कि रॉ मटेरियल कहां से लेकर आया. अगर उसको रॉ मटेरियल कहीं से लाना हो तो फिर वो क्रिएटर किस काम का? क्रिएटर कहते ही उसको है जो हर चीज को बनाए, जो रॉ मटेरियल को भी बनाए और जो ट्रांसफॉर्म भी करे एक चीज से दूसरी चीज में. क्रिएटर वो है. अगर आप इस्लाम का या किसी भी मजहब का बुनियादी मुकद्दमा नहीं समझते तो फिर आप ये कैसे डिबेट कर सकते हैं? आप ये करें कि रॉ मटेरियल कैसा है, क्या रॉ मटेरियल क्रिएट नहीं हो सकता? बिल्कुल हो सकता है. अगर क्रिएटर को हम ऑल पावरफुल मान रहे हैं तो हम ये भी मान रहे हैं कि वो रॉ मटेरियल भी क्रिएट कर सकता है. बात ये नहीं है. बात ये है कि अगर आप उसको स्पेस में और टाइम में मानते हैं, मसलन कोई भी क्रिएटर है, उसको आपने स्पेसलेस नहीं माना, उसको आपने टाइमलेस नहीं माना, बल्कि उसी टाइम और स्पेस में माना जिसमें ये कायनात वजूद में आई है, तो क्या आप ये कह रहे हैं कि कायनात खुद से खुद वजूद में आ गई? मैंने ये कहा कि हमें तो पता ही नहीं है कि ये कायनात कैसे वजूद में आई है. ये दावा रिलीजन ने किया है कि ये कायनात. तो जनाब, जब मैं ये कहता हूं कि हमें ये नहीं पता कि आदम कब आए थे, तो आपको मसला होता है? नहीं, क्योंकि आपके पास तो, क्योंकि हमने कभी ये दावा नहीं किया कि आदम कब आए थे. आपके पास तो डिवाइन गाइडेंस है ना सर. डिवाइन गाइडेंस का मतलब ये नहीं, डिवाइन गाइडेंस का मतलब हरगिज ये नहीं कि खुदा ने अपने सारे उलूम इंसान को मुंतकिल कर दिए. जो इंसान सोच सकता था वही इस किताबों में लिख सकता था. वो एक अलग मसला है, वो आप नोट करते हैं, मसला नहीं है. अच्छा, मुझे ये बताएं, कमिंग बैक टू द पॉइंट, कि आपके नजदीक टाइम और स्पेस जो है वो क्रिएट हुए हैं.
جی رائٹ سر؟ جی ہاں ٹائم اور اسپیس ایک کریٹر نے کریٹ جی کیے ہیں، اور وہ ٹائم اور اسپیس کا جو کریٹر ہے وہ اس سے پہلے جس عدم میں تھا وہ میرے وہ عدم میں نہیں تھا، یہی تو آپ کا سوال غلط ہے۔ یہی تو میں کہہ رہا ہوں جی سر کہ مجھے سمجھا دیں کہ ٹائم اور اسپیس کی کریشن سے پہلے جی وہ کہاں خدا تھا؟ جو تھا وہ کس ٹائم اور اسپیس میں ایگزسٹ کرتا تھا؟ اچھا، کیونکہ ٹائم اور اسپیس کے بغیر کوئی آپ- چیز ایگزسٹ کر نہیں آپ سکتی۔ اپنے سوال میں جو فیلسی ہے وہ سمجھ پا رہے ہیں؟ نہیں سر، مجھے یہی سمجھائیے آپ۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹائم سے پہلے خدا کس ٹائم میں تھا؟ نہیں میں یہ